بہت सारी चीज़ों ने मेरे जिस्म पे निशान छोड़े, मेरी रूह पे निशान छोड़े, ये रहेंगे मेरे साथ। लेकिन ये जो गिरा लगी है ना, ये बहुत तकलीफ हुई मुझे। आई वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग दिस। ये एक आदमी हज करने जा रहा है तो आप उन्हें कैसे रोक सकते हैं? सऊदी एयरलाइन की मेरी बराह रास्त प्रवास थी, जद्दा में जाना था। और हुआ ये था कि मैंने 2022 में जाना था हज पे, मैं गिरफ्तार था आप लोगों के सामने। मैं जिस दिन छूटा उस दिन आज था। फिर मैंने 2023 में हज पे जाना था, मैं गायब हो गया। अब 2024 का मैंने प्रॉमिस किया हुआ था अपनी फैमिली से कि हम हज पे जाएंगे। बाहर से मैंने अपनी फैमिली को बुलाया एयरपोर्ट पे। इससे पहले जो मेरी फ़्लाइटें थी वो इस तरह थी कि मैं यहाँ से गल्फ जाता, वहाँ से अपनी फैमिली को पिक करता और एहराम पहन के हम वहाँ से चले जाते। क्योंकि ये केस बार बार अदालत में चलता रहा, मैं एयरपोर्ट जाता रहा, मुझे रोकते रहे। 5 मरतबा मैंने टिकट लिया। अब ये आखिरी फ़्लाइट थी जो पाकिस्तान से लाहौर से जा रही थी। इसके अलावा मेरे पास कोई अवेलेबल फ़्लाइट थी नहीं। लाहौर से ये आखिरी फ़्लाइट जा रही थी रात को 3 बजे। एक मैं बस थोड़ी देर बात करूँ, आप इससे पहले गए माह रमज़ान से, मैं चाहता हूँ आप बताएं कि रमज़ान में मेरी फैमिली उम्रा करने के लिए गई। और क्योंकि जब मैं वापस आया ना तो ये सब अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा कर रहे थे। इन लोगों ने कोई नीयत की हुई थी कि हम सब इकट्ठे अल्लाह के घर पे हाज़िरी देंगे। अम्मी अबू ने उम्रे पे पहले जाना था। जब इन्होंने जाना था तो उस दौर में मैं उठाया गया था, तो इन्होंने अपना उम्रा मुअख्खर कर दिया था। और ये नीयत कर दी थी कि मैं अपने सारे बच्चों को लेकर छोटे बच्चों को भी फैमिली के लेकर, तो बहुत बड़ी तादाद में सब लोग उम्रे के लिए तैयार हो गए। तब मुझे पहली दफ़ा पता चला कि मैं ट्रैवल नहीं कर सकता। तो मेरे भाई ने पता करवा के बताया कि भाई आपका तो नो फ्लाइंग लिस्ट में आपका नाम है, आप तो ट्रैवल नहीं कर सकते। तो तब हमने कोर्ट से रब्ता किया। तो मेरे घर वाले चले गए, मैं नहीं जा पाया। फिर मैंने केस वापस ले लिया। मैंने मेरी पूरा रमज़ान गुजर गया नहीं मिली। मैंने आपके सामने मैंने जज साहब को ये कहा था कि जज साहब या तो आप मुझे उम्रे पे भेजेंगे आज, या फिर मैं इस अदालत में दोबारा नहीं आऊँगा। वो मैंने उम्रे पे जाना है, मैं कहीं जाना नहीं चाहता। और तो मैंने उस वक्त, क्योंकि मेरी फैमिली के आने का वक्त वापस आने का हो गया, तो फिर मैंने अपना केस वापस ले लिया ताकि किसी को ये ना लगे कि ये कहीं जाना चाहता है। मैं एक्चुअली उम्रे पे ही जाना चाहता था उस वक्त। फिर वक्त गुजरता गया। फिर हज जब करीब आया ईद के बाद, तो तब क्योंकि हमारा पहले से प्लान था, तो मैंने वज़ारत दाखिला में खतों किताबत शुरू की। अब मेरी जो लीगल टीम है उन्होंने तकरीबन 1.5 महीना मेहनत की उनके साथ, कुछ नहीं किया उन्होंने। सिंगल जज का ऑर्डर भी था उसके बाद, हाँ पहले था। फिर उसके बाद मैं गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट। चीफ जस्टिस ने एक ऑर्डर दिया, फिर मुझे ऑफलोड कर दिया। दूसरा ऑर्डर दिया, फिर उसकी कंप्लाइंस नहीं हुई। फिर मैं डीबी में गया। 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ने सुबह से लेकर शाम तक 4 मरतबा केस सुना है कि पाकिस्तान से जाने वाली आखिरी फ्लाइट है इस बंदे के लिए, हम चाहते हैं कि ये हज पे जाए। और जजेस ने इतना मेरे पे एतबार किया, मेरी क्रेडिबिलिटी पे, कि उन्होंने मेरे सिर्फ लिख कर देने के ऊपर एतबार कर दिया। उन्होंने कहा ठीक है आप जाएं, हमें भरोसा है कि आप वापस आएंगे। उन्होंने कहा काफ़ी है इतना, हमारे लिए इतना काफ़ी है कि आदमी लिख कर दे रहा है। और 8 तारीख को मेरी पेशी उन्होंने जुलाई की रखी। तो मैंने यहाँ से हज पे जाना था, वापसी में अपने बच्चों को मिलना था और पाकिस्तान वापस आ जाना। और कोई मेरा प्लान नहीं था। मैं पाकिस्तान ही आना यार, मैंने कहाँ जाना है। पहले 3 दफ़ा जब ये साबिर शाकिर साहब बाहर गए, उसके बाद 3 दफ़ा मैं बाहर गया हूँ, तीनों दफ़ा वापस आया हूँ। जब अरशद भाई बाहर गए तब भी मैं बाहर गया हूँ, मैं वापस आया हूँ। जब ये बाकी लोग पाकिस्तान से बाहर गए, मैं कई दफ़ा बाहर गया हूँ, 3 दफ़ा, तीनों दफ़ा वापस आया हूँ। तो भी मैंने नहीं आना होता तो मैं पहले ही भाग जाता। अब मैं हज करने जा रहा हूँ भाई, 3 साल से कोशिश कर रहा हूँ, फॉर गॉड सेक आप समझे बात को। और मैंने तमाम लीगल जितने भी ऑप्शन है वो इस्तेमाल किए। फाइनली अदालत ने मुझे कहा जी आप जाके इंटीरियर सेक्रेटरी को मिल लें, अगर वो कुछ श्योरिटी आपसे लेना चाह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अदालत में कह दी हम ले लेते हैं श्योरिटी। मैं गया, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा जी 10 लाख रुपया, मेरी सारी जायदाद भी मांगते ना मैं दे देता है। हज पे जा रहा हूँ भाई, जितने ज्यादा पैसे इनके पास रखवा के जाऊंगा उतना ज्यादा सवाब होगा। तो मैं तो 10 लाख का तो मसला ही कोई नहीं था। ये कहते अपनी सारी जायदाद, घर, गाड़ी सब कुछ रख के चले जाता, मैं रख के चला जाता, गिर भी रख के चला जाता अपने आप को भी, कि मैं हज करके वापस आ जाऊंगा। मैंने जनाब इनको वो 10 लाख इन्होंने मांगा, उसका पे ऑर्डर भी वहाँ, वो सिद्दीक जान ने मेहरबानी की, उसने फौरन जमा करवाया। और सारी इजाजत लेके, उनसे अप्रूवल का लेटर लेके हाई कोर्ट ने लिखा है कि इसको नहीं रोका जाएगा। एयरपोर्ट की प्रेमिसेस में जब मैं यहाँ पहुंचा, मैंने गुस्ल किया और एहराम पहना और मैंने 2 नफल तैयारी से ही आप, हाँ, क्योंकि ये घर हमारा सबसे करीब ये वाला घर है। एयरपोर्ट से सबसे करीब मेरा जो दूसरा घर है वो दूर है, ये घर करीब है एयरपोर्ट से। तो मैं इधर आ गया। मैंने फटाफट यहाँ पे, इसने मुझे अली ने कहा कि तू इधर आ जा यार, साथ ही एयरपोर्ट है, 5 मिनट के फासले में, यहीं से तैयार होकर निकल जाएंगे, फ्रेश हो जाएंगे। तो मैं खुद क्योंकि गाड़ी चलाता हुआ आ रहा था और हमें 8:30 बजे फैसला मिला। तो आप सोचें कि हम किस हासिल में आए होंगे कि रास्ते में पानी पीने के लिए भी हम नहीं हुए। तो मैं जब यहाँ पहुंचा तो मैंने आके गुस्ल किया, गुस्ल करके मैंने आराम पहना, 2 रकात मैंने नफल पढ़े
اور اس کے بعد مجھے پتا چل گیا کہ جی وہاں بہت زیادہ تعداد میں پولیس والے اور سادہ کپڑوں والے بندے اور نقاب پوش وہاں پہ پھیر رہے ہیں، بہت بڑی تعداد. یہ آپ کو پتا چل گیا تھا؟ یہاں ہمیں پتا چل گیا، انفارمیشن آ گئی. یہاں پتا چل گیا کہ وہ ہر گاڑی کو چیک کر رہے ہیں، تنگ کر رہے ہیں. جو لوگ پہلے مجھے چھوڑنے کے لیے وہاں پہنچے نا میری فیملی کے، تو انہوں نے دیکھ لی کیونکہ میری فیملی باہر سے بھی آ گئی تھی. ٹھیک. وہ بھی باہر سے آ گئے تھے اور وہ بھی دیکھ رہے تھے کہ یہ ایئرپورٹ پہ کیا ہو رہا ہے، کہ یہ تو نارمل ایئرپورٹ نہیں ہے. پھر بھی ہم وہاں چلے گئے. ایئرپورٹ کے پاس جا کے علی نے گاڑی روکی اور اس نے کہا کہ عمران آئی نیڈ یور فائنل کال. وہ سامنے تھے، کیا صورتحال ہے، وہ تو بالکل پاگلوں کی طرح ہر گاڑی کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں لوگ. دین آئی سیٹ کہ یار یہاں سے واپس نہیں جا سکتے، میں نے آرام پہنا ہوا ہے اور مجھے پورا یقین تھا یہ مجھے روکیں گے، تھوڑا سا تنگ کریں گے اور یہ کہیں گے کہ ہم حج پہ جاتے ہوئے آدمی کو نہیں روک سکتے، آپ چلے جائیں. خدا کی قسم مجھے ایسے لگتا تھا. انہوں نے مجھے روکا اور ہم مسکرا رہے تھے. میں صرف اپنا وہ دعا پڑھ رہا تھا، میں اور کوئی کام نہیں کر رہا تھا، میں صرف دعا پڑھ رہا تھا. تلبیہ لبیک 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 لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو میں تو دعا پڑھ رہا تھا، میں تو جا رہا تھا حج پہ. انہوں نے وہاں پہ سادہ کپڑوں میں آ کے بندوں نے گھیر کے گاڑی روکی. دیکھیں سویلین جب آپ کی گاڑی کو آ کے روک لیتے ہیں تو آپ کا کوئی نہ کوئی ریئیکشن ہوگا نا کہ یہ کون لوگ ہیں. علی نے ان سے پوچھنا شروع کیا، میں اپنی دعا ہی پڑھ رہا تھا. علی ان سے بار بار پوچھ رہا تھا، شاید آپ نے ویڈیو دیکھی، میں تو گرفتار ہو گیا، میں نے چیزیں نہیں دیکھی. لیکن علی مجھے یاد ہے ایک ہی بات کہہ رہا تھا کہ وردی والے کو بھیج، وردی والے کو بھیج. ہو آر یو، تم ہو کون؟ بھائی اظہر صدیق صاحب یہ سوال کر رہے تھے، ان کے ساتھ انہوں نے ہاتھا پائی شروع کر دی. اینٹیں لے کر آئے، لا کے میری گاڑی میں اینٹیں مارنا شروع کر دی دروازے پہ، کھڑکی میں. میں نے اپنا ہاتھ یوں رکھا کہ میں احرام میں ہوں، میں زخمی نہ ہو جاؤں. تو وہ زخمی ہو جائیں آپ اور بلڈ آپ کا نکلے تو پھر وہ کو دم وغیرہ. تو میں نے اس کو ایسے کر دیا نا کہ میری آنکھ میں نہ لگ جائے. میں نے سفر پہ جانا ہے تو یہ مار رہا ہے. تو اس نے 2-3 دفعہ اینٹ ماری. اس کے بعد یونیفارم والے بندے آ گئے. یونیفارم والے بندے آئے تو علی نے کہا جی کھول. اس نے لاک کھولا، اس نے میری کلائی سے پکڑا. میں ابھی بھی دعا ہی پڑھ رہا تھا. اس نے کہا سر چلیں صاحب. کوئی بات نہیں بتائی کیا؟ میں نے تو بات کرنی نہیں تھی نا، میں تو اپنا دعا پڑھ رہا تھا. انہوں نے مجھے کہا کہ اس گاڑی میں بیٹھ جائے. اچھا میں پھر بھی یہ سمجھا کہ اس گاڑی میں بٹھا کے کہیں اور سے گھما کے لے جائیں گے. ہو سکتا ہے کسی آفیسر سے میری ملاقات کروائیں گے، سر مہربانی کرے تھوڑی سی ہمارے کو بات چیت کرو، جائیں آپ. میرے دماغ میں پھر یہ تھا. میں جا کے مسکراتا ہوا اس گاڑی میں بیٹھ گیا، دعا پڑھتا ہوں. وہ لے کے گاڑی الٹی طرف رنگ روڈ کی طرف بھاگ گئے. لیکن اس دوران ہم نے دیکھا کہ وہاں پر صحافی شاکر روان اویس اور صحافی موبائل چھینے گئے، پیچھے کوئی موبائل بھی چھینے، بندے بھی پکڑ لیے. انہوں نے کوئی تشدد بھی کیا، مجھے یہ پتا چلا بعد میں. مجھے پولیس والوں نے بتایا کہ جی پیچھے لڑائی بھی ہوئی تھی. اچھا مجھے انہوں نے گاڑی میں بٹھایا اور لے کے نکل گئے. رستے میں نا پولیس والے رونا شروع اور اس نے میرے سے معافی مانگنا شروع کر دی. اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے پولیس والے. ہاں انہوں نے کہا کہ سر آپ ہمیں معاف کر دیں. ہم نہیں ہیں سر، اللہ کی قسم ہم مجبور ہیں نوکری کی وجہ سے. اور وہ تقریباً رو رہے تھے. میں نے دیکھا ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. وہ کیوں مجبور کیوں تھے؟ وہ رو رہے تھے بیچارے. وہ یہ کہتے تھے ہم مجبور ہیں، ہم یہ نہیں کرنا چاہتے، ہمیں پتہ ہے ہم نے عذاب اپنے سر لے لیا ہے. کیونکہ میں اس وقت بھی دعا ہی پڑھ رہا تھا. تو میں نے کہا تم لوگ پریشان نہ ہو، ابھی تم لوگ مجھے ایئرپورٹ لے کر آؤ گے اور مجھے جہاز میں چڑھاؤ گے. میں اس کنوکشن کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ. اور وہ پھر لے کر مجھے گئے ایک جگہ پہ، وہاں سے دوسری جگہ پہ، اور پھر وہاں سے مجھے مالٹن تھانے میں لے جا کے انہوں نے ایک جگہ بٹھا دیا. تو میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا ٹائم کیا ہوگا؟ تو انہوں نے مجھے غالباً کوئی 1:30 بجے کا ٹائم بتایا، 1:30 یا 1:45. میں نے کہا ابھی بھی 1 گھنٹہ باقی ہے، تم مجھے لے کر جاؤ گے اور جہاز میں بٹھاؤ گے، یاد رکھنا. یہ کیا دیا آپ نے؟ میں انہیں کہہ رہا تھا اور میں دعا پڑھ رہا تھا. میرا دل ہی نہیں مان رہا تھا کہ یار ریاست یہ بھی کر سکتی ہے. تو ابو جہل نے کیا تھا یہ، مجھے اگلے دن اولیاء مقبول جان صاحب نے بتایا کہ جو ابو جہل نے کیا تھا. اور میں نے قرآن پاک میں سورہ حج میں پڑھا ہوا ہے خود، کیونکہ میں نے قرآن پاک کا ترجمہ بہت دفعہ پڑھا. الحمدللہ مجھے موقع دیا اللہ تعالیٰ نے، اس کی بڑی مہربانی ہے، اس نے کتاب مجھے پڑھنے دی، یہ اس کی توفیق ہے. تو بھائی اس میں تو بڑا کیٹیگوریکلی بڑا سخت عذاب ہے ان لوگوں کے لیے. یہ کیسے آگ سے کھیل سکتے ہیں؟ مجھے لگا تھوڑا ڈرا رہے ہیں یا کچھ ایسے کر رہے ہیں، تھوڑا سا پریشانی پیدا کر رہے ہیں. مجھے بھی ایئرپورٹ چھوڑ کے آئے. لیکن وہ پھر پولیس والا نا تقریباً روتا ہوا ہی آیا. اس نے کہا سر آپ کی فلائٹ جو ہے نا وہ چلی گئی. پھر انہوں نے کہا جی روتے ہوئے آپ کو تقریباً وہ رو ہی رہا تھا. اس نے کہا جی اب آپ یہ احرام اتار دیں. جی میں تو نہیں اتارتا ہوں. پھر انہوں نے مجھے بہت زیادہ کہنا شروع کر دیا، بندے اکٹھے کر دیجیے، احرام اتاریں گے، احرام اتاریں گے. میں کہ میں کیوں اتاروں؟ کہتے نہیں اس کے ساتھ آپ نہیں جا سکتے عدالت سے. میں نے کہا یار یہ کپڑے ہیں، میرے نبی نے ساری زندگی ایسے کپڑے پہنے ہیں 2 چادروں کے ساتھ. تو میں نے کہا یار اسی میں آپ نے دفن ہونا ہوتا ہے، میں انہی کپڑوں میں جاؤں گا. انہوں نے پھر کہا کہ سر بات یہ ہے کہ ہمیں بڑے سخت آرڈر ہیں، کہیں اور سے ٹیم آ جائے گی اور وہ آپ کے ساتھ زیادتی اور زبردستی کرے گی، تو آپ احرام اتار دیں. میں نے کہا یار یہ تو اچھی بات نہیں ہے. پھر انہوں نے مجھے بہت فورس کیا. تو میں نے کہا جی میرے کپڑے منگوا دیں گھر سے، میں نے یہ آپ کے کپڑے نہیں پہنے. پھر وہ مجھے کپڑے کسی طرح انہوں نے مینیج کیا، میرے گھر سے شلوار بھی منگوائی کسی اور تھانے میں.
वहाँ से वो थाने में लेके मोटरसाइकिल पे इधर पहुंचे मॉडल टाउन थाने में, उन्होंने मुझे कपड़े दिए और मुझे फोर्स किया कि मैं आराम उतार के अपने कपड़े पहने, फिर मुझे सुबह अदालत लेके तो बाकी चीज़ें- आपको मुकदमे का नहीं बताया गया, रात गए सारी? मुझे नहीं पता था, मुझे सुबह बताया गया कि जी आपके ऊपर 406 का मुकदमा है। कोई बंदे का भी मुझे बताया गया ये बंदा है, मैंने कहा जी मैं तो इसको जानता ही नहीं हूँ। बीच में भी कोई बंदा डॉक्टर अरशद बताया, मैंने कहा जी मैं इसको भी नहीं जानता हूँ। तो मैंने कहा आप जानते हैं इनको? तो वो पुलिस वाला हंसना शुरू हो गया, कहता है सर आपको सभी पता है, आप जानते हैं कि ये क्या हो रहा है। तो पुलिस वाले को कहानी सारी पता वो कहता है जी आप, उसने मेरे से एक लफ्ज इन्वेस्टिगेशन का नहीं किया। मैंने कहा फिर यार, एक दिन का रिमांड लेने के बावजूद मैंने कहा मुझसे को पूछो तो सही, कोई तो काम कर दो, तनख्वाह मिलती है तुम्हें। वो कहते हैं सर हमें पता है हमें किस बात की तनख्वाह मिलती है, छोड़ दें आप, हमें पता है सारा कुछ, सारी दुनिया ही जानती है, हमने आपका रिमांड मांगना है और आपने बाइज्जत बरी होना है।